लायंस क्लब हो गए, एक साथ उनको जब कर दिया गया था तो सदर भी और मकाला नगार भी वो एक ही हो गए हैं। इसलिए नूरी साहब आप तफसील से बोलिएगा, ऐसे भी हकीकी सदर तो आप ही हैं, नजर भी आते हैं वैसे ही। ख़वातीनो हज़रात, जब मकाले के लिए 10 मिनट की शर्त थी तो सदाती खुतबे के लिए 5 मिनट, ये कितना बड़ा इम्तहान है आप समझा जा सकता है। और हॉल में जब सामने असहाबे नज़र हों तो उनके सामने और भी कुछ कहने में परेशानी होती है। सामने कासिम खुर्शीद साहब बैठे हुए हैं, वो जिस फन के ख़ास तौर से माहिर माने जाते थे, उन्हीं के यहाँ से मैं इस्तलाह लेता हूँ। टेलीविज़न में लॉन्ग शॉट और क्लोज शॉट की बात होती है। आज के बाज़ मकाले बहुत अच्छे थे लेकिन बिखर गए, वो इस वजह से कि उन्होंने लॉन्ग शॉट का पैमाना लिया और वक्त उनको 10 मिनट और शादाब शमीम ने तो अबू बकर को 7 ही मिनट में टोकना शुरू कर दिया। 10 मिनट तो उनका था, हक था। तो अब कौमियत के तसव्वुर पे गुफ्तगू शुरू होगी तो उसकी बुनियादी 4 किताबों के बारे में बोलते में ही 10 मिनट निकल जाएगा। तो ये एक परेशानी थी। दूसरा एक और हुआ कि ज़रनिगार यास्मीन ने एक बिदअत शुरू की, उसको नसीम ने इंस्टीट्यूशनलाइज किया। इस हॉल में इस स्टेज पर मेरे 2 हम जमात हैं, नसीम अहमद नसीम स्कूल के साथी हैं और हामिद अली खां यूनिवर्सिटी के साथी हैं। तो ये मेरे लिए अच्छा था, लेकिन ये बिदअत ये शुरू हुई कि ज़्यादा से ज़्यादा नामों को शामिल कर लिया जाए। ये काम शाह ज़फ़र आज़मी ने नहीं किया, ये काम अबू बकर अब्बाद ने भी नहीं किया। फिक्शन के ये माने हुए नक्काद हैं और क्यों इतनी शोहरत, क्यों इतनी इज्जत मिली, ये भी समझने की बात है कि कम वक्त में कोई बात करनी है तो अगर हम 100 लोगों का नाम लेने चलेंगे तो नाम तो हो जाएगा लेकिन फिर काम नहीं होगा। और इसी का असर आपने देखा होगा। मुझे अफसोस है, हमारे दोस्त हैं नसीम अहमद नसीम से जब अशार पढ़ने के लिए कहा गया तो उन्होंने नुमाइंदा अशार नहीं पढ़े। और अंग्रेज़ों का तो बहुत अच्छा दस्तूर है कि पहले ही बोल देते हैं, जब बड़े लोगों की महफिल हो तो कहते हैं कि प्रेजेंट कंपनी एक्सक्लूडेड, कि जो हॉल में बैठा हुआ है, जो मेरे सामने बैठा हुआ है, उसका तज़किरा हम न करेंगे, वो मुंह देखकर बात हो जाएगी। लेकिन चुन चुन कर उन्होंने अशार वैसे सुनाए। ये बिदअत ज़रनिगार ने भी शुरू की थी कि अफसाना निगारों के नाम सामने आने लगे, जो हमारे स्टेज के सामने बैठे हुए थे, जो पीछे 10 सफ के बाद बैठे हों उनका चेहरा भी नज़र नहीं आया। तो इससे भी हमको गुरेज करना चाहिए। एक और ऐब ये सामने आया कि बाज़ लोगों ने जो सेमिनार के लिए मुख्तसर मौजू को चुनकर और उस पर गहराई से बात करने का एक चलन आम होना चाहिए। आप ऐसा मौजू ले लीजिए कि वाकई, अब हामिद अली खान ने कहा कि 25 सफ़ात, तो उसमें तो वो जो मौजू है वो 25 सफ़ात भी कम है, वो 250 सफ़ात में लिखे जा सकते हैं। और कुछ भी आप कर लें, आप 10 मिनट नहीं, आपको आधा घंटा भी वक्त दिया जाए तो वो काफ़ी नहीं है। तो इसलिए बेहतर तो यही है कि आप कोई आयत चुन लीजिए, और नहीं तो आप अब शुरू कीजिएगा ऋग्वेद से गुफ्तगू शुरू कीजिएगा तो मालूम होगा कि वो तो वेद ही में आप फंस कर रह जाएंगे और 10 मिनट क्या 10 घंटे निकल जाएंगे। इतना ये वसी दायरा है। तो ये एक एहतियात लाजिम अपने पर करना चाहिए कि हम दायरा मुख्तसर रखेंगे और उसमें कोशिश करेंगे कि गहराई में उतरे। तज्ज़िये में कोई हुनर अगर हम पैदा कर सकें, अपने असाबे नज़र को वो दिखा सकें कि हम कुछ बातें गहरी तलाश कर सकते हैं, तो शायद हमको हमारा नाम भी होगा और अगले सेमिनार में आपका लोग इंतज़ार भी करेंगे। शाह ज़फ़र आज़मी ने एक काम की बात, जो वाल्मीकि राम ने जो सवाल किया, हमारे तालिब इल्म हैं और पहली बार हमने ही उनको कहा कि आप उर्दू पढ़िए, वो नहीं जानते थे कि क्या पढ़ना चाहिए, तो इस वजह से, लेकिन जो सवाल किया इस सेमिनार का
خاصہ یہی ہے کہ ایسے سوال ابھر رہے ہیں کہ ہماری نئی نسل ہم سے پوچھ رہی ہے، ہمارے بازو پکڑ رہی ہے، ہماری گردن پکڑ رہی ہے کہ آپ بتائیے کہ جو یہ عنوان تھا اس سے کتنی مطابقت آپ پیدا کر سکے۔ شہاب ظفر اعظمی نے اپنے مقالے میں اس کا جواب دیا تھا، انہوں نے بھی غور نہ کیا، اور جب نثر میں تفصیل سے بات ہوگی تو کبھی کبھی بکھراؤ بھی آتا ہے، لیکن وہ جواب دیا کہ آنے والے وقت میں انہوں نے کہا، صاف صاف کہا کہ وہ ڈیجیٹل انڈیا ہی ہوگا، وہ کوئی دوسرا انڈیا نہیں ہوگا۔ لیکن اب یہ ڈیجیٹل انڈیا ہے کہ آپریسڈ پیپل کے، کمزور طبقے کے خلاف، ان کے جو حقماری ہوتی ہے اس کے خلاف آواز بلند ہوگی، اور پروٹیسٹ کے ایلیمنٹس اس میں شامل ہوں گے، اور یہ جو نئی دنیا ہے، جو نئے ٹولز ہیں، وہ ہمارے، انہوں نے فکشن کے حوالے سے مثالیں دی، اشارے کیے، وہ بہت کارگر وہ بات تھی، اور اس کا جواب بھی تھا کہ نئے زمانے میں یہ سب باتیں آئیں گی۔ آج کا دن اس اعتبار سے اچھا ہے کہ زاہد الحق بھی حیدرآباد سے پہنچ گئے، اور زاہد الحق نے جو پرچہ پڑھا تو جب اگلی صف میں خورشید اکبر جیسا شاعر بیٹھا ہوا ہو تو یہ توقع کی جائے گی کہ اچھے اشعار سنائے جائیں اور ان کی ادائیگی بھی درست ہو۔ ایک مقالہ نگار نے ذرا سا زیر ہضم کر لیا تو انہوں نے ٹوکا، کوئی شاعر ہے تو اس کو ناموضوع کلام سننے میں لگے گا کہ وہ غالب نے ایک جگہ الف دبنے کے بارے میں تفتہ کو خط میں لکھا کہ وہ تیر میرے کلیجے میں لگ جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے انہوں نے اصلاح کی، تو زاہد الحق نے بہت انجانے اشعار بھی سنائے، صرف مشہور اشعار پہ قناعت نہ کی بلکہ انہوں نے اچھے اشعار سنائے، اپنے زمانے کے درد کو، اپنے زمانے کی بدلتی ہوئی صورتحال کو بھی بتایا، اور اس پروٹیسٹ کو خاص طور سے انہوں نے چند ایسی نظمیں اور چند اشعار ایسے سنائے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی خاتون، کوئی لڑکی، کوئی عورت اس کی طرفداری میں اس سے بہتر کوئی اسٹینڈ نہیں لیا جا سکتا تھا۔ میں انہیں دعا دیتا ہوں کہ اسی طرح سے سنجیدہ انتخاب کریں اور اسی طرح سے ادائیگی بھی کریں۔ انہوں نے جو اشعار بھی پڑھے وہ انداز بھی اچھا تھا، اور سیمینار میں اگر اس طرح سے پرچے پڑھے جائیں گے تو وہ کامیاب پرچے بھی ہوں گے، اور جو ہمارے طالب علم آتے ہیں وہ یہاں سے کچھ حاصل کر کے اور کچھ سیکھ کر جاتے ہیں۔ یہ سیشن کافی اچھا تھا، اور ڈسکشن افراد نے بھی کچھ کام کی باتیں کی، مل جل کر یہ سیمینار جب ہم ویلیڈکٹری سے پہلے اختتامی ماحول میں بیٹھے ہیں تو یہ ایک اچھا سیمینار اور کام کی باتوں کو گاٹھ میں رکھ کر جانے والا یہ سیمینار ہے۔ میں شمس اقبال کو کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مدعو کیا، اور اس طرح سے کھچا کھچ بھرے ہوئے ہال میں ہم سب لوگوں کو کچھ کہنے کا موقع دیا۔ شکریہ۔ بہت شکریہ سر۔ اب میں جناب مشتاق احمد